नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर सुला राना ENT सर्जन आपको कुछ अच्छे मशवरे देगा रिगार्डिंग द लेटेस्ट ट्रीटमेंट ऑफ डेफनेस इन एडल्ट्स। हमारे नौजवान हैं, वो हमारे कौम का फ्यूचर है, उन्होंने आगे आना है, इस मुल्क को चलाना है। और पाकिस्तान में नौजवानों की तादाद बहुत ज़्यादा है और मरीज़ जो है बहरापन के वो भी काफ़ी मेरे पास आते हैं। मेरा न्यू हॉस्पिटल लाहौर का एक बहुत बड़ा तजर्बा है। ये एक रेफर हॉस्पिटल था और अभी भी है, लेकिन उस वक्त बिल्कुल इसलिए था कि जब मैं था वहाँ पर 80s में तो ENT स्पेशल की पोस्ट ही कोई नहीं होती थी। ना गुजरांवाला में था कोई, ना सियालकोट में था, ना कोई सरगोदा में होता था, ना कोई बिहाड़ी में। मकसद का बात क्या, कितने कहीं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे था ही नहीं। वो तमाम मरीज हमारे पास ड्रेन होते थे। जब मैं आउटडोर में बैठता था अपने कमरे में तो मेरे पास वो यही प्रॉब्लम ले गया था, ये सारा पत्थर जो पहले तो वो पता ही को नहीं था, वो डोरा हो गया। फिर आस्ता आस्ता मैंने जब टीवी में लोगों को पता चला, मैंने अपने हेल्थ फोरम प्रोग्राम में बताया। फिर पहली कॉन्फ्रेंस ENT की लाहौर में जब मुनक्कद हुई और मैं उस सिलसिले में ज़ियाउल हक साहब से जाके मिला। ही वॉज द मोस्ट पावरफुल मैन ऑफ हिज टाइम। अपने वक्त में वो प्रेसिडेंट भी थे, चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर थे। वो स्पेशल मुझे उन्होंने टाइम दिया वहाँ पर, तो तकरीबन मेरी घंटा डेढ़ घंटा उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने बहरापन के लिए एक बहुत बड़ा एक लेटर लिखा, CMLA डायरेक्टर टू ऑल द प्रोविंशियल गवर्नर्स एंड सेक्रेटरी हेल्थ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कि देयर शुड बी सम डायग्नोस्टिक सेंटर इन द कंट्री वेयर द असेसमेंट एंड एवेल्युएशन ऑफ डेफनेस कैन बी कैरिड आउट। पहले थी कोई नहीं। मैं जहाँ न्यू हॉस्पिटल में काम करता था वो पाकिस्तान का सबसे पुराना और सबसे बड़ा हॉस्पिटल, वहाँ ऑडियोलॉजिस्ट की पोस्ट ही कोई नहीं होती थी। ऑडियोलॉजिस्ट का काम है कानों की जो डेफनेस है उसको असेस करना। जैसे हमारे एक रेडियोलॉजिस्ट है, उसका काम है एक्सरे और रेडिएशन से बीमारी की तशखीस करना कि गुर्दे में पथरी है नहीं है, उसको TB है, उसके लंग्स इन्वॉल्व हुए या नहीं है। ट्रीटमेंट उसका काम नहीं है। इट इज़ नॉट द पार्ट ऑफ द ट्रीटमेंट ऑफ द ऑडियोलॉजिस्ट। ऑडियोलॉजिस्ट का मतलब है उसी तरह जैसे पैथोलॉजिस्ट है, जैसे पैथोलॉजिस्ट ने यूरिन चेक कर लिया, अब उसमें शुगर आ गई है, ब्लड चेक कर लिया, उसमें कुछ बाकी कोलेस्ट्रॉल वगैरह में, तो वो अपने मुतल्लिका डॉक्टर जो है ना, कार्डियोलॉजिस्ट विल सी दी रिपोर्ट्स एंड वर्क अकॉर्डिंगली। इसी तरह अगर किडनी स्टोन नज़र आ गया एक्सरे में, रेडियोलॉजिस्ट ने किया, वो उसका निकालने के लिए यूरोलॉजिस्ट है। इसी तरह हमारे लिए, हमारी हेल्थ के लिए कोई बंदा ही कोई नहीं होता था। और मेरी जब मिला हूँ ज़ियाउल हक साहब से, जो डायरेक्टर आया, उसकी रोशनी में गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने लाहौर में न्यू हॉस्पिटल में एक ऑडियोलॉजी का पूरा सेंटर बना दिया, जहाँ पर ऑडियोलॉजिस्ट की पोस्ट क्रिएट हो गई। लोगों में अवेयरनेस आई कि ऑडियोलॉजिस्ट भी कोई चीज़ है, कोई ऑडियोलॉजी भी एक ब्रांच है। उससे पहले नहीं थी। अब तो माशाल्लाह उसका इतना अच्छा असर पड़ा, तो अब तो चप्पे चप्पे पे ऑडियोलॉजिस्ट बैठे। पहले इवन लाहौर में कोई नहीं था, ये मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ। न्यू हॉस्पिटल जो एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट था, वहाँ कोई नहीं था। तो इससे एक तरक्की का सफर जारी हुआ टूवर्ड्स टू अचीव समथिंग अबाउट द डेफनेस प्रॉब्लम्स इन एडल्ट्स। अब जो एडल्ट हैं, एडल्ट में लोग जो हैं बहुत परेशान हो जाते हैं। बचपन में तो गुजर जाता है, को नहीं अभी टाइम लग रहा है, ठीक हो जाएगा। फिर जब वो बड़ा होता है बच्चा, 10-12 साल का, 18 साल का, फिर वो देखते हैं कि अब तो कोई हरबा ही नहीं रह गया उनके पास, वो टाइम का कुशन भी खत्म होता जा रहा है। फिर वो भागते हैं डॉक्टर के पास, मेरे पास आते थे। हमारी ये ENT की जो कॉन्फ्रेंस टर्की की थी, वहाँ पर उन्होंने फिर कहा कि आप पहले कान को असेस करें, उसकी ऑडियोलॉजी हो, उसका सारा मुख्तलिफ टेस्टों के साथ पता चले कि क्या प्रॉब्लम है। फिर कान के पर्दे में सुराख है, वो ऑटोस्कोपी से भी देखा जा सकता है, एग्जामिनेशन माइक्रोस्कोप से भी। अगर पर्दा फटा हुआ है तो मरिंगोप्लास्टी करके कान का पर्दा लगा के हम मरीज को बेहतर कर सकते हैं। अगर उसके कान की जो अंदर ऑसिकुलर चेन है उसमें कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए ऑसिकुलोप्लास्टी, उसकी रिपेयर हो सकती है। वो कान के अंदर पानी इकट्ठा हुआ है, सिक्रेटरी ओटाइटिस मीडिया, उसमें ये किया जाता है कि एक ग्लोबल ट्यूब लगा दी जाती है कान में। जैसे ट्यूबवेल होता है नहीं, ट्यूबवेल लगा देते हैं ज़मीन में से, सेम पानी को खींच देता है। वो जब उसके अंदर हम लगाते हैं, मैं लगाता हूँ, बड़ा आसान सा काम है, 5 मिनट में हो जाता है। ग्लोबल ट्यूब फिट की ड्रेन होनी शुरू हो जाती है। वो फिर 2-4 महीने पड़ी रहती है, आस्ता आस्ता कान खुश्क हो जाता है, मरीज बेहतर हो जाता है, सुनना शुरू हो जाता है। उसके बावजूद भी आला लगाना पड़ जाता है। उसको बुरा नहीं समझना चाहिए, यार ये आपकी ज़रूरत है। जब आंखों पे आप इतने बड़े ये ऐनक लगा लेते हैं तो एक छोटा सा आला यहाँ लग भी गया, आई थिंक सो इट्स नॉट ए क्राइम।
کوئی اخلاقی جرم نہیں ہے، آپ کی ایک بیماری ہے، ایلمنٹ ہے، اس کو آپ نے ٹھیک کرنا ہے. اب اللہ رحم کرے کچھ چل نہیں سکتا تو اسٹک پکڑنی پڑ جاتی ہے، آنکھوں پہ اینک لگ جاتی ہے. ہوئے اس کے لیے ہماری جو ENT کی کانفرنس تھی، یہ اسپیشلی میں دلی کا ضرور ذکر کروں گا، بہت بڑا ایک میگا ایونٹ تھا. 5,000 ENT کے ڈاکٹر تھے بیٹھے ہوئے. میں نے افتتاح کیا اللہ کی مہربانی سے. اس کے بعد سائنٹیفک سیشن ہوا. سائنٹیفک سیشن میں تھا ہی وہ پہلا جو تھا سائنٹیفک ناگل ڈے پہ. آئی چیئر دی سائنٹیفک سیشن ان 5th آر ENT کانفرنس ان اشوکا ہوٹل ان نیو دہلی. یہ پاکستان کے لیے میرے لیے بہت بڑا اعزاز تھا کہ ایک چھوٹا ملک ہے پاکستان. انڈیا از سچ اے بگ کنٹری. 140 کروڑ کی آبادی ہے، 40 صوبے ہیں ان کے. پھر وہ اتنے سارے 7 کنٹری سے آئے ہوئے تھے. بٹ آئی واز چیئرنگ دا سائنٹیفک سیشن. یہ مجھے بڑا اللہ تعالیٰ کا میں نے شکر ادا کیا کہ آئی گاٹ دی اپرچونیٹی ٹو ریپرزینٹ مائی کنٹری دیر. اس سے پاکستان کی ایک بہت بڑی سال. لیکن وہ خود خوش تھے. میرے ساتھ جو ڈاکٹر بیٹھے تھے نا ENT کے پریزیڈنٹ، وہ کہہ رہے تھے، اور پروفیسر ڈیکا جو ڈین تھے، وہ کہتے ہیں یار ہمارے تو دونوں کے والدین جو ہیں دے اسٹڈی فرام کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج، دے اسٹڈی فرام گورنمنٹ کالج لاہور جہاں سے میں نے FSc کی ہے. یہ ایک سٹی آف اسکول اینڈ کالجز تھا. یہ لاہور کا عام چیز نہیں. ابھی بھی کہتے ہیں لاہور پاکستان کا دل ہے. تو اس وقت ایجوکیشنل جو سینٹر تھا نا اس پورے ساؤتھ میں، پورے نارتھ میں، ساری ساؤتھ وہ ہے جو کلکتہ کی طرف جیسے کہا جاتا ہے ساؤتھ آف دا سب کانٹیننٹ. نارتھ میں یہاں پر یہی ہوتا تھا. لوگ آتے تھے، دلی سے آتے تھے، کوئی لکھنؤ سے آتا تھا، کوئی بامبے سے آتا تھا، کوئی کسی جگہ سے. دے یوزڈ ٹو کم ٹو لاہور. لاہور میں آتے تھے. کینیڈ کالج تھا بچیوں کے لیے، بیسٹ کالج بنا تھا اس ایریے کے لیے. پنجاب یونیورسٹی تھی، ٹاپ موسٹ یونیورسٹی آف دا ایریا. جو یہاں لا کالج تھا وہاں بھی اپ ٹو یور جوڈسڈکشن جو تھی وہ بامبے تک جاتی تھی. ہمارے جو اسٹوڈنٹ تھے لا کالج کے، وہ یہاں پر میں نے ساری ہسٹری پڑھی ہے، وہ وہاں سے بھی آگے میں داخل ہوتے تھے بیفور پارٹیشن. تو اورینٹل کالج ہے. مطلب یہ سارے ایک اچھے انسٹیٹیوشن، ڈینٹل کالج، NCA. لیکن سب سے بڑھ کر جو کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج تھا اٹ واز دا اولڈسٹ. سب سے پہلے جو گوروں نے ایک آ کے انسٹیٹیوٹ بنایا ہے اس کا نام ہے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج، جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، جہاں میں نے پڑھا بھی ہے، پڑھایا بھی. یہ ساری تمیزیں سے باندھی کہ جب میں وہاں بیٹھا ہوں تو میں نے کہا یہ گورنمنٹ کالج لاہور جہاں سے میں نے پڑھا FSc کر کے پھر میں کنگ ایڈورڈ میں آیا. یہ وہ ہیں جن کے لیے وہاں بھی بڑی رسپیکٹ ہے. انڈیا میں جب میں بتاتا تھا نا کہ آئی ایم دی اولڈ رابین اینڈ اولڈ کیمپولین، وہ میری طرف ایسے دیکھتے تھے اور رسپیکٹ سے سلام کرتے تھے کہ جی ہم آپ کو سلوٹ کرتے ہیں کہ آپ وہاں سے ہیں جہاں ہمارے بزرگوں نے پڑھا ہے. ہم آج جو ڈاکٹر ہیں، ہمارے بزرگ نہ بنتے تو ہم نے کہاں سے ڈاکٹر بننا تھا. اس لیے یہ مطلب ساری چیزیں تھوڑی سی تمیز اس لیے باندھی کہ آپ میں ایک کانفیڈنس آنا چاہیے. یہ اسپیشلی جو ہم لوگ پاکستان میں بیٹھے ہیں، کنگ ایڈورڈ سے پڑھے ہیں، پڑھایا ہے، ہمارے ساتھ ایک اٹیچمنٹ آف دیٹ انسٹیٹیوشن. وی آر دا بیسٹ پیپل. کنگ ایڈورڈ میں سے میکسیمم لوگ امریکہ میں گئے. 80% لوگ چلے ہی امریکہ جاتے تھے. وہاں جا کے انہوں نے اپنا نام، نیم اور فیم پاکستان کے لیے بڑی، پاکستان کو سفیر ہے. اسی طرح وہ اگر انگلینڈ گئے، UK میں تو بیسٹ ڈاکٹر. اگر وہ مڈل ایسٹ میں ہے تو سب سے اچھے ڈاکٹر وہی کرائے. اب رہ گیا جہاں تک اڈلٹ میں ڈیفنس کا، وہاں پر یہی ہے کہ کان کا پردہ بھی ٹھیک ہے. سرجیکلی وی کین ڈو سم تھنگ. پردہ میں لگا دیتا ہوں، میکسیمم آدھے گھنٹے کے اندر کان کا میریگوپلاسٹی کا آپریشن ہو جاتا ہے. اس کی پھر آگے مختلف آتی ہیں، ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں. اور اس کے بعد کان کے اندر اگر پانی پڑ گیا تو ڈرو میں ٹیوب لگا دی. پھر اس کے بعد اگر اندر کی چین جو ہے آسکولر چین، میریس، انکس، فٹ پلیٹ آف اسٹیفیس، اگر ان میں کوئی گڑبڑ ہوئی ہے تو اس کو ہم ریپیئر کر دیتے ہیں. کوئی کان کے اندر کوئی پس پڑ گئی ہوئی ہے، کوئی پالپ بن گیا ہوا ہے، اس کو بھی سرجیکلی کافی مسائل ہم طریقے سے ہے. لیکن اڈلٹ میں ہم سرجری کی طرف زیادہ جاتے ہیں. لیکن اولڈر ایج گروپ میں ہم کہتے ہیں کہ بزرگوں کے کیا آپ اتنے بڑے بڑے آپریشن کرنے ہیں، ان کو آلہ استعمال. لیکن ایون ینگر ایج گروپ میں بھی اور اڈلٹس کو بھی آلہ لگ جاتا ہے. اگر آلے کے ساتھ بندہ ٹھیک ہوتا ہو، بعض مریض ایسے ضروری نہیں کہ ہر کسی کا پردہ پھٹا ہوا ہو یا اس کی چین اندر سے جو آسکولر چین ہے وہ ڈسٹرب ہوئی ہو. کئی مریض جو ہیں وہ سمپل آلہ لگانے سے دے فیل بیٹر. یعنی آلہ میرے حساب سے سستا اور آسان علاج ہے، جس کے لیے ہماری یہ کانفرنس جو تھی نیو یارک کی، جس میں میرے ساتھ امریکہ کی جو ENT کی ہماری پریزیڈنٹ پروفیسر جینیفر وہ کھڑی ہیں، انڈیا سے آئے ہوئے ڈیلیگیٹ کھڑے ہیں. ان تمام نے جو سائنٹیفک سیشن میں بات نکالی تھی کہ اعلیٰ سماعت بچوں، جوانوں اور بوڑھوں میں ایک بہت ہی اچھی اور کارآمد ایک ٹریٹمنٹ ہے. اگر یہ مریض کو سوٹ کر جائے تو اس کو لگوا لینا چاہیے، اس میں ہیزیٹیشن نہیں ہونی چاہیے. اور اس کے ساتھ ہی میں اب آپ کو اور بات بتاؤں گا کہ یہ ادویات، یہ لمبے چوڑے مسئلے مسائل کی بجائے
हमें सिंपल ट्रीटमेंट की तरफ जाना है। दवाइयाँ खाने में लोग इतने रेगुलर नहीं हैं। कौन दवाइयाँ खाता है? वो कहते होते हैं ट्रीटमेंट ऑफ ईयर टेक्स ईयर्स, कानों का इलाज फिर वो सालों का इलाज होता है। ये तारिक अजीज साहब भी अपने प्रोग्राम में कहते होते थे नीलाम घर में कि दिल वालों की बस्ती है, बसते बसते बस्ती है। ये कान की बस्ती भी जो उजड़ी होती है, मैंने देखा जवानों में भी, वहाँ भी आपने कान का पर्दा लगा दिया, आस्कुलर चेन लगा दी, फिर उसके बाद चाहे इवन कॉकलियर इम्प्लांट छोटे बच्चों में किया जाता है, उसके बाद भी 3-3 साल के वो आले लगे रहते हैं, फिर उनकी स्पीच थेरेपी होती है। इट्स ए लॉन्ग प्रोसेस। कान का जो इलाज है ये मजाक नहीं है, इट्स नॉट ए जोक। इसलिए बेहतर ये है कि अगर आला लग जाए और वो शूट कर जाए तो इसको डोंट वेस्ट योर टाइम, as early as possible the you see hearing aid should be fit there. Otherwise जब हमारे में 81 में पहली कॉन्फ्रेंस हुई थी, कहते थे आधा समाज 2 साल की उम्र में लगना है। फिर जब मैंने 90 में लाहौर में पीसी होटल में एज ए ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी ये 10th EAT कॉन्फ्रेंस करवाई, चेयरमैन सेनेट वसीम सजाद साहब बैठे हुए हैं वहाँ पर। उस वक्त प्रोफेसर आए थे हमारे पास, फिर प्रोफेसर PW एल्बर्टी कनाडा से, वो वहाँ पर टोरंटो यूनिवर्सिटी के चेयरमैन थे। उनने कभी आप ऐसे करें, इसको 6 माह पे ले आए। ये 1990 की बात है, पीसी होटल में। बिल्कुल मैं समझता, मैंने वो कॉन्फ्रेंस एज ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी ऑर्गेनाइज की। बंच ऑफ पीपल दे केम फ्रॉम वेरियस कंट्रीज, जर्मनी से भी थे, जापान। तो उन्होंने फिर यही आले के लिए कहा। यानी देखना ये है कि हमारी कितनी 70-80 साल की नॉर्मली जितनी जिंदगी है, होने को ज़्यादा भी हो सकती, कम भी हो सकती, लेकिन उसमें हमारे पास इतना टाइम नहीं कि बड़े पंगेबाजी वाले को ऑपरेशनों के चक्कर में पड़ जाएं। ऑपरेशन से तो ऐसे हमारे लोग चालू हैं, किसी को ऑपरेशन का किसी का जिक्र करते लोग डर जाते हैं, वो आते नहीं डॉक्टर के पास, डॉक्टर साहब ने ऑपरेशन दास देता। ये मेरा मेयोस्पाल का भी तजर्बा है कि जैसे किसी को वेल्डिंग की रॉड नहीं लगा दी होती, हालांकि बच्चों में ट्रांसफर का ऑपरेशन तो कोई इतना बड़ा मसला नहीं होता, वो 5 मिनट में कर देते हैं, मरीज रिकवर कर जाता है। ऐसे होता कभी ऑपरेशन हुआ ही नहीं और मरीज भी ठीक हो जाता है। इस तरह मैं ये आले के लिए आज भी एडवोकेट करूँगा। आला समात सस्ता और आसान इलाज है। हियरिंग फॉर ऑल हमारा स्लोगन है, जो हमारी कॉन्फ्रेंस थी मलेशिया की जिसमें उन्होंने मुझे जिम्मेदारी दी। थैंक यू वेरी मच।